सुप्रीम कोर्ट ने अदालती इस्लाहात बिल के कानून बनने से पहले ही हुक्म इम्तना दे दिया। 8 रुकनी बेंच में दरखास्तों पर समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया, मुजव्वज़ा कानून से अदलिया की आज़ादी में मुदाखलत की गई। जिस लम्हे मुजव्वज़ा कानून पर सदर दस्तखत करें, उससे अगले लम्हे बिल पर किसी अंदाज से अमल नहीं किया जा सकेगा। बिल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत ईद उल फितर के बाद तक मुलतवी। अटॉर्नी जनरल, सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार को नोटिस जारी। पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ, काफ लीग, JUI को भी नोटिस जारी। दौरान समाअत चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए, पार्लियामेंट की बहुत इज्जत करते हैं, अदलिया की आज़ादी भी अहम है। कौमी असम्बली में सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच के खिलाफ मजम्मती करारदाद मंजूर। कहा गया कि आइन साजी का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट का है। ऐवान सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल चैलेंज करने की मजम्मत करता है कि इसकी समाअत करने वाला 8 रुकनी बेंच तहलील किया जाए। वजीर आजम की ज़ेर सदारत इत्तेहादी जमातों का इजलास भी हुआ। अदालती इस्लाहात बिल से मुतालिक हिकमत अमली मुरतब की गई। सुप्रीम कोर्ट से मुतालिक अमूर पर पार्लियामान से रहनुमाई लेने का फैसला हुआ। शहबाज शरीफ ने कहा कि पार्लियामेंट सुप्रीम इदारा और अवाम की नुमाइंदा है, इख्तियारात पर समझौता नहीं होगा। हुक्मरान इत्तेहाद ने अदालती इस्लाहात बिल से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का 8 रुकनी बेंच मुस्तरद कर दिया। मुश्तरका एलामिये में कहा, अदालत उज़्मा का मुतनाज़ बेंच बनाने का इक़दाम कबूल नहीं। यह सुप्रीम कोर्ट की साख खत्म करने और आइनी अमल को बेमायनी करने के मुतरादिफ है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के जजों को बेंच में शामिल न करना अफसोसनाक है। सुप्रीम कोर्ट के जज खुद फैसलों में वन मैन शो, मुतसबाना और आमराना तर्ज अमल का इजहार कर चुके। बेंच खुद सुप्रीम कोर्ट की तकसीम का मुबोलता सबूत है। तमाम जमातें बेंच की तश्कील को पार्लियामान पर शब खून करार देती हैं। इस इक़दाम की भरपूर मुज़ाहमत करते हैं। अदालती इस्लाहात का बिल अभी कानून बना नहीं और 8 रुकनी बेंच बैठ गया। चीफ जस्टिस बेंच तहलील करें, मफादात के टकराव पर खुद को अलग कर लें। वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का मुतालबा, बोले ये केस चीफ जस्टिस के इख्तियारात से मुतल्लिक है, वो बेंच की सरबराही न करें। केस की टाइमिंग दुरुस्त नहीं, बिल कानून बन जाए तो समाअत कर लें। पार्लियामान की कानून साजी के इख्तियार में मुदाखलत मंजूर नहीं, अवाम के हक पर समझौता नहीं होने देंगे। इदारे हुदूद में रहें, टकराव पार्लियामान की तरफ से नहीं है। इदारे में तकसीम का तासुर दिन ब दिन मजबूत होता जा रहा है। रहनुमा PTI फवाद चौधरी कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की अक्सरियत ने चीफ जस्टिस के खिलाफ हुकूमती साजिश नाकाम बना दी। 15 में से 8 जजेस की हतमी अक्सरियत ने चीफ जस्टिस के इख्तियारात में कमी के खिलाफ फैसला दे दिया। गैर नुमाइंदा पार्लियामान के मुकाबले में अवाम की अक्सरियत सुप्रीम कोर्ट के पीछे खड़ी है। हुकूमत का सुप्रीम कोर्ट के बेंच को मुस्तरद करना बगावत के मुतरादिफ है। कोई हुकूमत पसंद का बीच बैच होने का मुतालबा नहीं कर सकती। हमाद अजहर बोले कि वकीला ने वजीर कानून की एमा पर हड़ताल की कॉल मुस्तरद कर दी। हर शहरी चीफ जस्टिस और आइन के साथ खड़ा है। कौमी असम्बली ने इलेक्शन के लिए फंड्स की फराहमी से मुतल्लिक बिल मुस्तरद कर दिया। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन के लिए फंड्स की फराहमी का बिल वजीर खजाना ने पेश किया। इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए की फराहमी की तहरीक अरकान ने कसरत राय से मुस्तरद कर दी। कौमी असम्बली और सेनेट की खजाना कमेटियों ने भी इलेक्शन फंड का बिल मुस्तरद किया। वजीर ममलिकत आयशा गौस पाशा बोली, पाकिस्तान IMF के सख्त प्रोग्राम में है, हुकूमत के पास मुख्तस बजट के अलावा इजाफी फंड दस्तयाब नहीं। बरजेस ताहिर बोले, फंड्स एक ही वक्त में सिर्फ आम इंतखाबात के लिए दिए जाएं। सिक्योरिटी मामलात पर ब्रीफिंग के लिए कौमी असम्बली का इन कैमरा इजलास कल तलब। फौजी क़यादत दहशतगर्दी के खिलाफ नए ऑपरेशन पर ब्रीफिंग देगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, इन कैमरा ब्रीफिंग में ऐसी बात नहीं की जाएगी जिससे माहौल ख़राब हो। खराबियाँ ठीक करने के लिए इज्तमाई दानिश की ज़रूरत है। कबायली अज़ला के अराकीन के खदशात सुनकर दूर करने की कोशिश की जाएगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि दहशतगर्द ज़मान पाक वालों के पुश्त पनाह हैं। जज्बा खैर सगाली से बसाए गए कुछ लोग मकामी अफराद के लिए अजाब बन चुके। जिन लोगों को बसाया गया उन्हें दहशतगर्दी के सिवा कुछ नहीं आता। इनको वापस लाने की वजह से दहशतगर्दी में इजाफा हुआ। जिन लोगों ने उनको लाकर बसाया उनसे पूछना चाहिए, कुछ लोग ज़मान पाक में भी बैठे हुए हैं। साबिक वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने 5 साल बाद उम्रे की सआदत हासिल कर ली। नवाज शरीफ के हमरा मरियम नवाज, हुसैन नवाज और दीगर अहले खाना ने भी उम्रा किया। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को शाही प्रोटोकॉल में उम्रा कराया गया। शरीफ फैमिली के अरकान उम्रा की अदायगी के बाद मदीना मुनव्वरा रवाना हो जाएंगे।
چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی کارکنوں کے ساتھ افطاری، عمران خان نے کارکنوں سے خطاب بھی کیا، بولے وزیر اعظم کہتا ہے وہ مانگنے نہیں آیا لیکن مجبوری ہے، شہباز شریف خود کو اور قوم کو بھی ذلیل کراتا ہے، یہ عوام پر ہے، قوم کو اٹھا بھی سکتے ہیں اور برباد بھی کر سکتے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے حکمران جماعتوں سے ڈائیلاگ پر اتفاقی رائے کے لیے کمیٹی بنا دی، یوسف رضا گیلانی، نوید قمر اور قمر زمان قاہرہ شامل۔ کمیٹی کے ارکان کے جمہوری وطن پارٹی کے سربراہ شاہ زین بگٹی سے ملاقات۔ گیلانی کہتے ہیں کہ ملک اس وقت مشکل حالات میں ہے، اتحادیوں کے ساتھ الیکشن کے معاملات پر مشاورت کریں گے۔ نوید قمر بولے کہ سیاست سے ہی ہر چیز کا حل نکالا جاتا ہے، پہلے ہمیں اتفاق کے ساتھ ایک نقطے پر اکٹھا ہونا چاہیے۔ ایک سیاسی جماعت کو ایک گروہ کی طرف سے سہولت کاری مل رہی ہے، بینچ دیکھ کر ہی نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے، معاملہ کس طرف جائے گا۔ وزیر اعظم کے معاملے خصوصی عطا تارڑ کہتے ہیں پارلیمان کے قانون سازی کے اختیار پر شب خون مارا جا رہا ہے، توہین پارلیمان قبول نہیں کریں گے، سیاسی کیس فوری لگ جاتا ہے، عوامی مسائل لٹکے رہتے ہیں۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں پاکستان معاشی تباہی کے اثرات سے نکل رہا ہے، 1 سال قبل حکومت سنبھالی تو ملک دیوالیہ ہونے کے قریب تھا۔ پی ٹی آئی کے صدر چودھری پرویز الہی کہتے ہیں شہباز شریف کابینہ ہٹ دھرمی سے سپریم کورٹ کے فیصلوں کو نہیں مان رہی، سپریم کورٹ کے 8 رکنی بینچ میں تمام قابل جج موجود ہیں، عدالتی بل کے خلاف سماعت سے قبل ہی شہباز کابینہ کا بینچ کو مسترد کر دینا غیر جمہوری و غیر آئینی ہے، پاکستان کے تمام وکلاء، بار کونسلز اور عوام سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ عدالتی اصلاحات بل پر 8 رکنی بینچ کے خلاف وکلاء کی جزوی ہڑتال، پاکستان بار کی اپیل پر مختلف شہروں میں وکلاء نے عدالتی بائیکاٹ کیا، پاکستان بار نے کہا کہ سماعت میں سینئر ججز کو بھی شامل کیا جانا چاہیے۔ پاکستان بار نے سیاسی صورتحال اور اداروں میں کشیدگی پر 17 اپریل کو وکلاء کانفرنس بلا لی۔ سپریم کورٹ بار، لاہور ہائی کورٹ بار، لاہور بار کا ہڑتال سے اظہار لاتعلقی، کراچی بار ایسوسی ایشن کی بھی مخالفت۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ نے آئندہ عدالتی ہفتے کے لیے بینچ تشکیل دے دی ہے، اسلام آباد پرنسپل سیٹ کے لیے 6 ریگولر اور 2 اسپیشل بینچ تشکیل، بینچ 1 جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس عطر من اللہ پر مشتمل، بینچ 2 میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس شاہد وحید شامل، بینچ 3 میں جسٹس سردار طارق اور جسٹس امین الدین شامل، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن رضوی کراچی میں سماعت کریں گے۔ تنویر الیاس کی وزیر اعظم آزاد کشمیر کے عہدے سے نااہلی برقرار، آزاد کشمیر کی سپریم کورٹ نے تنویر الیاس کی نااہلی ختم کرنے کی اپیل مسترد کر دی، ہائی کورٹ نے توہین عدالت پر تنویر الیاس کو 2 سال کے لیے نااہل کیا۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ راجہ سعید نے ریمارکس کیے کہ ہائی کورٹ نے صبر سے کام لیا، توہین عدالت تسلیم کرنے پر تنویر الیاس کو جیل بھیجنا چاہیے تھا۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں تنویر الیاس بولے ان کا جرم یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی بات کی، دیکھنا ہوگا کہ ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی 4 مئی تک عبوری ضمانت منظور، لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 3 مقدمات میں ویڈیو لنک پر حاضری کی درخواست منظور کی، فواد چودھری اور حماد اسد کی عدالت پیش ہونے پر ضمانت منظور کر لی گئی، عدالت نے دونوں کے پیش ہونے پر گرفتاری کا حکم واپس لے لیا۔ دوسری جانب محکمہ ایکسائز نے عمران خان کو لاکشری ہاؤس ٹیکس کا نوٹس بھیج دیا، 36 لاکھ روپے ٹیکس ادا کرنے کی حکم۔ جوڈیشل کمیشن کی جسٹس مسرت ہلالی کو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تعینات کرنے کی سفارش، جوڈیشل کمیشن نے متفقہ منظوری کے بعد سفارش پارلیمانی کمیٹی کو بھجوا دی۔ جسٹس مسرت ہلالی پشاور ہائی کورٹ کی سینئر ترین جج اور قائم مقام چیف جسٹس ہیں۔ اسلام آباد بار نے بھی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف شکایت جوڈیشل کونسل کو بھجوا دی، شکایت کے ساتھ آڈیوز ویڈیوز کے ٹرانسکرپٹ بھی لگائے گئے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی پر آمدن سے زائد اثاثوں اور ٹیکس چھپانے کے الزامات آئے۔ جھگڑے کو ہوا دینے کے بجائے ختم کرنا چاہیے، جب تک ذہن صاف نہیں کریں گے اس وقت تک مسائل چلتے رہیں گے۔ چیف جسٹس فاضل فائز عیسیٰ کے جائیداد کے تنازع سے متعلق کیس میں ریمارکس، کہا کہ کیا اب کھڑکی اور دروازے کے مسائل بھی سپریم کورٹ حل کرے گی، فریقین کو مل بیٹھ کر معاملہ حل کرنے کی ہدایت، سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس، سی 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 نے پی آئی اے کی حکومتی گارنٹی میں 15 ارب روپے سے زائد کا اضافہ کر دیا،
पंजाब में चीनी 95 रुपए फी किलो फराहम करने के फैसले की तौसीक। पंजाब के सूबाई PSMA 20,000 मैट्रिक टन चीनी फराहम करेगी। अंगूर अड्डा को अफगानिस्तान और वस्त एशिया के लिए एक्सपोर्ट लैंड बनाने की मंजूरी भी दी गई। इलेक्ट्रिक बाइक्स और इलेक्ट्रिक रिक्शा की फराहमी की मंजूरी। IMF की जानिब से मुस्बत इशारे मिलने पर अमरीकी डॉलर नीचे आने लगा। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपया 71 पैसे सस्ता, कीमत 284 रुपये 91 पैसे पर बंद हुई। ओपन मार्केट में डॉलर 292 रुपये 10 पैसे में फरोख्त हुआ। सोना 500 रुपये सस्ता 2,17,500 रुपये फी तोला हो गया। स्टॉक मार्केट में 79 पॉइंट्स का इजाफा, इंडेक्स 40,205 पर बंद हुआ। खैबर पख्तूनख्वा में सरकारी मुलाजमों को ईद से कबल तनख्वाह नहीं मिलेगी। खैबर पख्तूनख्वा की निगरां काबीना का ईद से कबल मुलाजमों को रवा माह की तनख्वाह न देने का फैसला। निगरां मुशीर खजाना हिमायतुल्लाह कहते हैं IMF की शर्त पर काबीना इजलास बुलाया गया। खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त शदीद माली मुश्किलात का शिकार है। वफाकी हुकूमत भी माली मुश्किलात से दो चार है। मरदमशुमारी की आदाद-ओ-शुमार एमक्यूएम के तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार। मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि कराची की 32,000 बुलंद इमारतों पर मरदमशुमारी का अमला गया ही नहीं। 1,91,00,000 शनाख्ती कार्ड है, लेकिन 1,43,00,000 गिने गए। शहर में 32 लाख मीटर लगे हैं और घर 29 लाख ही शुमार। रमजानुल मुबारक में बारिशों का एक और सिलसिला शुरू होने की पेशगोई। 15 अप्रैल से बारिश बरसाने वाला सिस्टम मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में दाखिल होगा। आंधी, बारिश और गालाबारी का भी इम्कान। ईद उल फितर के मौके पर भी मौसम खुशगवार रहने की तवक्को। ईद उल फितर में चंद रोज बाकी, तैयारियां उरूज पर पहुंच गईं। खवातीन नए सूट, जूते, मैचिंग बैग और चूड़ियों की खरीदारी में मसरूफ। बच्चा पार्टी भी मनपसंद अशिया के हुसूल के लिए कोशा हैं। दुकानदारों के मुताबिक महंगाई के बायस शहरियों की कुव्वत खरीद कम हो चुकी। अभी तक गुज़श्ता साल जैसी गहमा गहमी नहीं हो सकी। और 92 न्यूज़ की इफ्तार ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान। खालिद काज़मी ने तिलावत कलाम पाक की सादत हासिल की। जाहिद सरफराज और साजिद अली ने हदिया इनात पेश किया। ज़हीर अब्बास और हमनवा ने कवाली पेश करके समा बांध दिया। जुनैद इकबाल की मेज़बानी में शिद्दत पसंदी और अदम बर्दाश्त का बढ़ता हुआ रुझान के मौजू पर गुफ्तगू। मेहमानों में फारूक कादरी, आसिम महरवी और ताहिरा रुबाब शामिल थी।